बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है जादू को वापस करने का अमल, जिसके ज़रिए से जादूगर की यकीनी तौर पर मौत भी आ जाती है और मरीज़ भी शिफायाब हो जाता है। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व आलिहि व अस्हाबी अजमाइन, अम्मा बाद। दोस्तों बुजुर्गों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक और आखिर में शेयर भी ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, जादू के इलाज में चंद बातों का आपने ख्याल रखना है। पहले चंद चीज़ें ऐसी हैं जो आप दोस्तों ने ज़रूर करनी है। आप जब भी दोस्तों जादू का इलाज करवा रहे हों, एक तो आपने उस अमल को मुस्तकिलन करना है। बसा औक़ात किसी अमल के अंदर आमिलीन बता देते हैं 11 दिन, 21 दिन, 41 दिन। बसा औक़ात यूँ होता है कि मरीज़ की तबीयत कुछ बेहतर होना शुरू हो जाती है, लेकिन कमा हक़्क़ुहू पूरी तबीयत मरीज़ की दुरुस्त नहीं होती है, लेकिन फ़र्क पड़ जाता है। आपने उस अमल को फिर छोड़ना नहीं है जब तक आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन शिफा अता ना फरमाए। आपने अमल को जारी रखना है। पहली चीज़, अमल को मुस्तकिलन जारी रखना है। दूसरी चीज़, आपने सुबह शाम का हसार करना है। हसार 3 बार आयतल कुर्सी, 3 बार चारों कुलों के साथ भी कर सकते हैं। 11 बार आयतल कुर्सी, 11 बार चारों कुल पढ़ें। सुबह शाम आप अपने ऊपर दम करते रहें। इसका फ़ायदा दोस्तों आपको ये होगा कि और कोई जादू अगर आप पर करना चाहेगा तो उसके जादू का असर आप पर नहीं होगा। जिस जादू का असर आप पर है उसका असर ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। हसार का दोस्तों ये फ़ायदा होगा। तीसरा काम आपने ये करना है कि अपने आप को गुनाहों से बचाना है। छोटे बड़े गुनाह सबसे अपने आप को बचाएं। कोई बुरी आदत आपके अंदर है, ज़िना की, शराबखोरी की, उस आदत से भी आप अपने आप को बचाएं और 5 वक्त का नमाजी आप बन जाएं। इससे इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह आपकी तबीयत बेहतरी की तरफ मुनहरिफ होगी, बेहतरी की तरफ। ठीक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको जल्द अज जल्द शिफा अता फरमाएंगे। तो पहले ये 3 काम आपने करने हैं। अमल को मुस्तकिलन करना है, नंबर 2 हसार, नंबर 3 आपने अपने आप को गुनाहों से बचाना है और 5 वक्त की नमाज पढ़नी है। उसके बाद दोस्तों देखें आप पर कौन सा जादू है। आपने अभी इन बातों को अपने जहन में याद रख लेना है। ये बड़ी अहम बातें मैं आप दोस्तों के सामने शेयर कर रहा हूँ। अगर दोस्तों एक जादू वो होता है जो पानी में बहाया जाता है, दूसरा वो जो फिज़ा में मुअल्लक होता है या ज़मीन में दफन किया जाता है, और तीसरा जादू जो होता है वो जिन्नात व शयातीन के ज़रिए से जादू किया जाता है, और एक जादू वो होता है जो इंसान को खिलाया पिलाया जाता है। अब आपको कैसे पता चलेगा कि मुझ पर कौन सा जादू है? तो दोस्तों, अगर आपको ख्वाब में मुर्दे नज़र आते हों, आपके साथ हरकत करते हों, आपके पीछे पीछे भागते हों, आपको कब्रिस्तान नज़र आते हों, बैरान जगहें नज़र आती हों, ठीक है, फिर आप जब नींद से बेदार होते हों, आप बिल्कुल पसीना पसीना और आपको बहुत सारा खौफ महसूस हो रहा है, तो समझ लें कि मुझके ऊपर जो जादू हुआ है वो जादू कब्रिस्तान में कहीं दफन है या फिज़ा में कहीं मुअल्लक है। ये है मदफून जादू की अलामत और लटकाए हुए जादू की अलामत कि ख्वाब में आपको कब्रिस्तान ज़्यादा नज़र आएंगे, कब्रें पुरानी पुरानी नज़र आएंगी, मुर्दे अनजाने आपको नज़र आएंगे, आपके पीछे भागते फिरेंगे। ठीक है, अगर आपको ये महसूस हो कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है और आपकी जो दोनों पाँव हैं इनकी तलियाँ इंतहाई गर्म हो जाती हैं और ख्वाब में आप गंदगी देखते हैं, तो अलामत है कोई जादू आपको खिलाया गया है, पिलाया गया है। इसी तरह ख्वाब में काले कपड़े देखना कि मरीज़ ने काले कपड़े पहने हुए हैं, ये भी अलामत है कि आपको कोई जादू खिलाया पिलाया गया है। और बाकी रह गया दोस्तों के जिन्नाती जादू, वो कैसा जादू होता है? वो दोस्तों ऐसा होता है कि एक सिफली आमिल मंत्र पढ़ता है, उन मंत्रों के ज़रिए से वो जिन्नात आपके ऊपर छोड़ता है। इसकी अलामत ये होती है कि ज़्यादातर मरीज़ को नींद में झटके लगते हैं, ज़्यादातर नींद में झटके, नींद आई फ़ौरन झटका लगा, नींद ख़त्म, ये भी जिन्नाती जादू होता है। और कभी यूँ महसूस होता है कि पीछे कोई आ रहा है, मुड़ के बंदा देखता है पीछे कोई नहीं, कोई आवाज़ दिया, तो इस तरह की जिन्नात व शयातीन की हरकत इंसान के साथ होती हैं। तो ये होता है दोस्तों जिन्नाती जादू। अब जादू की ये अक़साम आपने समझ ली, आपको पता भी चल गया कि मेरे ऊपर कौन सा जादू है। अब आगे चलते हैं कि उसका इलाज आपने कैसे करवाना है, कैसे करना है। तो दोस्तों अगर जादू हो
مدفون جادو یا لٹکایا ہوا جادو، تو اس کے لیے سورہ یونس کی ایک آیت ہے، فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَىٰ مَا جِئْتُم بِهِ السِّحْرُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ إِنَّ اللَّهَ لَا يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ۔ آپ نے دوستو ایک پانی کی بوتل اپنے سامنے رکھنی ہے اور اس آیت شریفہ کو آپ نے ایک بار پڑھنا ہے، لیکن اب جب ان اللہ سیبطلہ اس پر پہنچے تو اس کو 1000 بار پڑھیں، پھر اس کے بعد آگے پڑھیں۔ اس آیت کو صرف آپ نے ایک بار پڑھنا ہے، فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَىٰ مَا جِئْتُم بِهِ السِّحْرُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ إِنَّ اللَّهَ سَيُبْطِلُهُ 1000 بار، پھر اس کے بعد آپ نے آگے پڑھنا ہے۔ 1000 کی پڑھائی ہو گئی، آپ نے پانی پر دم کر دینا ہے، اس پانی کو صبح شام دوپہر پئیں، رات کو سوتے وقت پئیں، اور جادو کو واپسی کی نیت سے بھی اس کو پڑھتے رہیں کہ جس نے جادو کیا ہے اے پروردگار عالم وہ جادو اس پر پلٹا دے، اور اس عمل کو آپ کرتے رہے 7 دن تک، 11 دن تک یا 21 دن تک، انشاءاللہ اس کا ایسا بار پلٹے گا کہ آپ پر جادو کرنے والا وہ مر جائے گا دوستو، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ انتہائی مجرب عمل ہے دوستو یہ، ٹھیک ہے۔ یہ تو ہوا مدفون جادو کا علاج، یہ آپ کا اسی عمل کی برکت سے انشاءاللہ دفن کیا ہوا جادو آپ پر ختم ہو جائے گا۔ اگر دوستو آپ کو کوئی جادو پلایا گیا ہے، کھلایا گیا ہے، آپ کے پیٹ میں درد ہوتا ہے، آپ کے پاؤں کی تلیاں گرم ہو جاتی ہیں، آپ کو خواب میں گندگی نظر آتی ہے، تو دوستو اس کے لیے بھی انتہائی آسان عمل ہے۔ پانی اپنے سامنے رکھیں، 41 بار آیت الکرسی پڑھیں، 41 بار چاروں قل پڑھیں، 41 بار آیت الکرسی، 41 بار چاروں قل شریف پڑھ کر 313 بار بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، اس کو پڑھیں۔ یہ پھر دم کریں پانی پر، اور اس پانی کو بھی آپ نے صبح شام پینا ہے، اپنے اوپر چھنٹے بھی مارنے ہیں جب تک اللہ آپ کو شفا نہ دے۔ اس عمل کو آپ جاری رکھیں، انشاءاللہ جو کھلایا پلایا ہوا جادو ہوگا اس کے اثرات آپ پر سے ختم ہو جائیں گے۔ اگر دوستو اگلا جادو ہے جناتی جادو ہے، کسی نے جنات و شیاطین آپ پر مسلط کر دیے ہیں، وہ جنات و شیاطین آپ کی جان نہیں چھوڑ رہے، نیند میں جھٹکے پر جھٹکے لگ رہے ہیں، کبھی سر کو جھٹکا، کبھی جسم پر بوجھ، کبھی ہاتھ کو جھٹکا، کبھی ٹانگ کو جھٹکا، کبھی جسم پر بوجھ، اتنا بوجھ کہ منوں کے حساب سے انسان پر بوجھ آ جاتا ہے، پھر انسان حرکت بھی نہیں کر سکتا۔ اگر ایسا جادو ہے آپ پر تو دوستو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، 101 بار اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، 101 بار، اور 41 بار قرآن مجید کی آخری 2 سورتیں سورہ فلق سورہ ناس، ٹھیک ہے، 41 بار، اور اس کے بعد 313 بار سورۃ المؤمنون کی 2 آیتیں ہیں، قُل رَّبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَن يَحْضُرُونِ۔ یہ آپ نے پڑھنی ہے، پڑھ کر یہ پڑھی آپ اپنے اوپر بھی دم کریں، پانی پر بھی دم کر کے آپ اس پانی کو پیتے بھی رہیں، اپنے منہ پر، اپنے سینے پر، کندھوں پر چھڑکاؤ کرتے رہیں، رات کو سونے سے قبل بھی پی لیا کریں، اور تھوڑا سا پانی اپنے بستر پر اس کے چھینٹے لگا دیا کریں، تو وہ جو جنات و شیاطین آپ کے پیچھے پڑے ہوئے ہوں گے انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے وہ ختم ہو جائیں گے، اور آپ پر جناتی جادو کا اثر بھی جو ہوگا دوستو وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ لیکن آپ نے ان ہدایات پر ضرور عمل کرنا ہے جو میں نے شروع میں آپ کو بتلائی ہیں، یہ عمل کو مستقلاً کریں، اپنا حصار بھی کریں، گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچائیں، اور 5 وقت کا نمازی بھی بنیں، تو انشاءاللہ جب آپ ان اعمال کو کریں گے دوستو انشاءاللہ ہر قسم کے جادو کی کاٹ ان اعمال سے ہو جائے گی۔ انتہائی مجرب مفید اعمال ہیں دوستو، تو ضرور یہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی، لائک بھی کیجئے، ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔